अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं एन न्यूज़ HD और मैं हूं फरहाना। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। सुई सदरन गैस कंपनी ने कल से 4 दिन तक गैस की किल्लत का इशारा दे दिया। SSGC के मुताबिक LNG टर्मिनल पर काम के सबब 4 दिन गैस की किल्लत होगी। कल 14 सितंबर से 17 सितंबर तक मुख्तलिफ इलाकों में घरों में भी गैस की कमी हो सकती है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने आटा, घी, चीनी और दालों पर कैश सब्सिडी देने का ऐलान करते हुए कहा कि महंगाई सिर्फ पाकिस्तान में नहीं दुनिया भर में हुई है। कोरोना की वजह से दुनिया भर में रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया की कीमतें बढ़ी हैं। कोरोना से अशिया की फराहमी मुतासिर हुई और इसके मनफी असरात मुरतब हुए। अमेरिका ने पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि वो अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को इस वक्त तक तस्लीम ना करे जब तक तालिबान खवातीन को हकूक नहीं देते और अफगानिस्तान से निकलने के ख्वाहिशमंदों को जाने की इजाज़त नहीं देते। पाकिस्तान में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान आलमी वबा कोरोना के बायस मजीद 78 अफराद इंतकाल कर गए, जबकि 2580 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए। बाजार 8 बजे बंद और SOPs पर सख्ती से अमल कराया जाए। महकमा दाखिला सिंध ने कोरोना के हवाले से जारी ज़ाब्ता-कार पर अमल दरामद के लिए कमिश्नर कराची और कमिश्नर हैदराबाद को खत लिख दिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कोर हेडक्वार्टर्स कराची का दौरा किया। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा के मुताबिक आर्मी चीफ को कराची कोर के ऑपरेशनल तैयारियों, तरबियत और इंतजामी अमूर पर ब्रीफिंग दी गई। हुकूमती सेनेटर फैसल जावेद ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान आज़ादी राय या आज़ादी सहाफ़त पर कदगन नहीं लगाएंगे। मीरपुर खास के इलाके गरीबाबाद में मकतब इंचार्ज की जानिब से 2 बच्चों से मुबैना ज़्यादती किए जाने का इंकशाफ हुआ है। और अमेरिका की डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस अरवेल हैंस का कहना है कि अफगानिस्तान अब बैनुल अक़वामी दहशतगर्दी के लिए बड़ा खतरा नहीं रहा। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए एन न्यूज़ HD। इमरान खान, आपको हमने वोट दिए हैं, नियाज़ी साहब हमारे बारे सोचें। चूँकि यहाँ पे डेजर्ट एरिया है, एक ही फसल होती है लोगों की साल में और ज़रिया माश उसी पे सूबे में ये मनाया जा रहा है और इसमें जो हमारे शहीद होते हैं उनको हम उनकी याद में ये मनाया जाता है। ये गुजारिश करूँगा कि जिस तरह से हमेशा जोश व जज्बे से मनाते हैं 14 अगस्त इस दफ़ा भी मनाया जाए। कॉलेजेस हैं, हमारे जो स्कूल्स हैं, ये सब मिलकर ये कर रहे हैं और ये जो विजन है इमरान खान साहब का सरसब्ज़ पाकिस्तान पंजाब एमरजेंसी सर्विस और दूसरे अज़ला की तरह हमारे ज़िला लिया में भी ये मुहिम ज़ोर शोर से जारी है। आर्मी को और तरक्कियाँ दें, उनको दुश्मन नीस्त व नाबूद हों। कोई आला अफसर आए और इस मुल्क को आगे संभाले, कंट्रोल करे, क्योंकि आर्मी के अलावा हमें कभी भी सहूलत नहीं मिली। जान जान पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान।
اتوار کی شام 7:05 پر۔ ویلکم بیک۔ خبروں کی تفصیل کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ سوئی سدرن گیس کمپنی نے کل سے 4 دن تک گیس کی قلت کا اشارہ دے دیا۔ SSGC کے مطابق LNG ٹرمینل پر کام کے سبب 4 دن گیس کی قلت ہوگی۔ کل 14 ستمبر سے لے کر 17 ستمبر تک مختلف علاقوں میں گھروں میں بھی گیس کی کمی ہو سکتی ہے۔ SSGC کا کہنا ہے کہ الیکٹرک اور نوری آباد پاور کمپنی کو گیس فراہمی کم ہوگی۔ فوجی فرٹیلائزر کو بھی گیس کی فراہمی کم کی جا سکتی ہے۔ سوئی سدرن کے مطابق قلت پر قابو نہ ہوا تو نان ایکسپورٹ صنعتوں کی گیس بھی کم کر دیں گے۔ وفاقی وزیر خزانہ شوکت ترین نے آٹا، گھی، چینی اور دالوں پر کیش سبسڈی دینے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ مہنگائی صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہوئی ہے۔ اسلام آباد میں دیگر وفاقی وزراء کے ہمراہ پریس کانفرنس کے دوران شوکت ترین نے کہا کہ کرونا کی وجہ سے دنیا بھر میں روزمرہ استعمال کی اشیاء کی قیمتیں بڑھی ہیں۔ کرونا سے اشیاء کی فراہمی متاثر ہوئی اور اس کے منفی اثرات مرتب ہوئے۔ مہنگائی صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہوئی ہے۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں چینی فی ٹن $430 پر چلی گئی ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ ماضی میں زراعت کا شعبہ نظر انداز رہا اور کسان متاثر ہوا۔ ہمیں زرعی پیداوار بڑھانے کی ضرورت ہے۔ کسان سے لے کر ریٹیلر تک قیمتوں کا تعین کر رہے ہیں۔ احساس پروگرام کا ڈیٹا آ گیا ہے جس کے تحت ہم رواں ماہ سے ٹارگیٹڈ سبسڈی دیں گے۔ اس سے قبل گیس اور بجلی پر ٹارگیٹڈ سبسڈی دے رہے ہیں۔ اب آٹا، گھی، چینی، دالوں پر کیش سبسڈی دیں گے۔ آئندہ چند دنوں میں آٹے کی قیمت میں کمی ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ملکی معیشت بہتر ہو رہی ہے۔ IMF میں جانے سے روپے کی قدر میں کمی ہوئی۔ معیشت جب بڑھتی ہے تو قرضوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ روپے کی قدر میں کمی کی وجہ سے قرضوں میں اضافہ ہوا۔ اب قرضے 39,900 ارب روپے تک پہنچ چکے ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ کامیاب پاکستان پروگرام غریب عوام کا پروگرام ہے۔ اس کے لیے IMF رضامند ہو گیا ہے۔ کامیاب پاکستان پروگرام میں ایسا کچھ نہیں کہ IMF رضامند نہ ہوتا۔ کامیاب پاکستان پروگرام گزشتہ ماہ شروع کیا جانا تھا۔ IMF کی رضامندی نہ ہونے کے باعث پروگرام شروع نہیں ہو سکا تھا، تاہم اب اسے رواں ماہ شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ امریکہ نے پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ افغانستان میں طالبان کی حکومت کو اس وقت تک تسلیم نہ کرے جب تک طالبان خواتین کو حقوق نہیں دیتے اور افغانستان سے نکلنے کے خواہش مندوں کو جانے کی اجازت نہیں دیتے۔ امریکی وزیر خارجہ نے افغانستان سے امریکی انخلاء کے بعد پہلی بار اراکین کانگریس کے سوالوں کے جواب دیے۔ ایوان نمائندگان کے خارجہ امور کمیٹی کو بلکن نے بتایا کہ امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان اس وقت تک طالبان حکومت کو تسلیم نہ کرے جب تک وہ افغان سرزمین کو دہشت گردوں کی اماج گاہ نہ بننے کے وعدے کی پاسداری نہیں کرتے۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلکن نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کا افغانستان میں کردار رہا ہے۔ پاکستان نے امریکہ کے ساتھ تعاون بھی کیا اور ہمارے مفادات کے خلاف بھی رہا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کے مستقبل میں پاکستان کے ساتھ تعلقات کی بنیاد کیا ہونی چاہیے، اس کا جائزہ آنے والے ہفتوں میں لیا جائے گا۔ پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا عالمی وبا کے باعث مزید 78 افراد انتقال کر گئے جبکہ 2580 نئے کیسز بھی رپورٹ ہوئے۔ پاکستان میں کرونا کے اعداد و شمار بتانے والی سرکاری ویب سائٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کرونا کے 47,419 ٹیسٹ کیے گئے جن میں سے 2,580 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی جبکہ وائرس سے مزید 78 افراد بھی انتقال کر گئے۔ سرکاری پورٹل کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں کرونا کے مثبت کیسز کی شرح تقریباً 5.5% رہی۔ محکمہ داخلہ سندھ نے کرونا کے حوالے سے جاری ضابطہ کار پر عمل درآمد کے لیے کمشنر کراچی اور کمشنر حیدرآباد کو خط لکھ دیا۔ محکمہ داخلہ کی جانب سے بھیجے گئے مراسلے میں کہا گیا ہے کہ کرونا کیسز کے باعث SOPs پر سختی سے عمل کرایا جائے اور بازار رات 8 بجے بند کرنے کے فیصلے پر مکمل عمل کرایا جائے۔ محکمہ داخلہ نے انڈور ڈائننگ کی پابندی پر بھی عمل درآمد کو یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ محکمہ داخلہ کے مطابق حکم نامے کا اطلاق کراچی ڈویژن اور ضلع حیدرآباد کی حدود میں ہوگا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کور ہیڈ کوارٹرز کراچی کا دورہ کیا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف کو کراچی کور کی آپریشنل تیاریوں، تربیت اور انتظامی امور پر بریفنگ دی گئی۔
ISPR ने बताया कि आर्मी चीफ को सूबे की मौजूदा अंदरूनी सिक्योरिटी सूरत हाल से आगाह किया गया। ISPR का कहना है कि आर्मी चीफ को अमन और अमान बरकरार रखने में कानून नाफिज करने वाले इदारों से ताउन की कोशिशों पर भी ब्रीफिंग दी गई। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने खित्ते की सूरत हाल के पेश नज़र हाइब्रिड खतरात से मुअस्सर तौर पर निपटने और कौमी सोच के साथ हाइब्रिड खतरात का मिलकर जवाब देने की ज़रूरत पर जोर दिया। ISPR ने बताया कि आर्मी चीफ को कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर अमल दरामद के लिए पाक फौज के ताउन पर भी ब्रीफिंग दी गई। ISPR का कहना है कि आर्मी चीफ ने सिविल इंतजामिया को मदद देने पर कराची कोर को सराहा, जबकि आर्मी चीफ ने KTP के अहम मंसूबों पर बरवक्त और मुश्तरका कार्रवाई यकीनी बनाने की तारीफ की। इधर आर्मी चीफ ने पाक फौज के सिंध रेंजर्स, ANF और खुफिया इदारों समेत कानून नाफिज करने वाले इदारों के शोहदा के खानदानों से भी मुलाकात की। आर्मी चीफ शोहदा के खानदानों के साथ कुछ देर रहे और इनका अहवाल जाना, जबकि उन्होंने शोहदा के खानदानों की बहबूद के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात की हिदायत की। हुकूमती सेनेटर फैसल जावेद ने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान आज़ादी राय या आज़ादी सहाफ़त पर कदगन नहीं लगाएंगे। एक बयान में PTI सेनेटर ने कहा कि कायमा कमेटी के सामने अभी तक पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट बिल नहीं आया। दूसरी तरफ पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने पार्लियामेंट के बाहर 2 दिन से जारी धरना ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। PFUJ क़यादत ने PMDA बिल के खिलाफ जदोजहद जारी रखने का ऐलान किया। मीरपुर खास के इलाके गरीबाबाद में मकतब इंचार्ज की जानिब से 2 बच्चों से मुबैना ज्यादती किए जाने का इंकिशाफ हुआ है। पुलिस ज़राए के मुताबिक मुलज़िम नशा आवर शरबत पिलाकर दोनों बच्चों से कई माह से ज्यादती कर रहा था। ज़राए का कहना है कि पुलिस ने मुलज़िम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है, ताहम मुलज़िम को ताहाल गिरफ्तार नहीं किया जा सका। अमेरिका की डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस एरवल हैंस का कहना है कि अफगानिस्तान अब बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दी के लिए बड़ा खतरा नहीं रहा। इस दौरान इनका कहना था कि इंटेलिजेंस कम्युनिटी अब अफगानिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की मुमकिना तश्कील नौ पर नज़र रख रही है। उन्होंने कहा कि अब अफगानिस्तान बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दी के लिए बड़ा खतरा नहीं रहा। आलमी सतह पर ज़्यादा खतरा अब सोमालिया, यमन, इराक, शाम और ख़ास तौर पर दाइश से है। डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस ने तस्लीम किया कि अमरीकी इनखला के बाद अफगानिस्तान से मिलने वाली इंटेलिजेंस मालूमात अब कम हो गई हैं, लेकिन अमरीका को अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी का फ़िलहाल कोई खतरा नहीं। सवाबी ट्रैफिक वार्डन पुलिस की कमसन ड्राइवरों, वन वेलिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई तेज़ कर दी गई और दूसरी जानिब सवाबी ट्रैफिक वार्डन पुलिस की कमसन ड्राइवरों, वन वेलिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई तेज़ कर दी, जबकि सवाबी पुलिस का कहना है कि तेज रफ्तारी, वन वेलिंग और कम उम्र ड्राइवर आए रोज जानलेवा हादसात का बायस बन रहे हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं सवाबी से अपने रिपोर्टर असमाइल यूसुफजाई से। जी, DSP हेडक्वार्टर नूर अमीन खान की क़यादत में इंचार्ज ट्रैफिक वार्डन जनाब अली खान बमाए ट्रैफिक स्टाफ ने कमसिन ड्राइवरान गैर नमूना नंबर प्लेट्स, गाड़ियों और मोटरसाइकिल्स, रिक्शा में गैर अखलाकी पोस्टर्स और वन व्हीलिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी है और इस सिलसिले में वालिदैन से भी तहरीरी तौर पर ज़मानत ली जा रही है। शहर भर में ट्रैफिक कवानीन से मुतालिक कंपनीज और इस पर अमल दरामद यकीनी बनाने का मकसद शहर में ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर बनाना और शहरियों की जिंदगियों को महफूज बनाना और इस मकसद के हुसूल में किसी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी, जबकि खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। और मुल्तान में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास में शिरकत। इजलास में डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान, CPO मुल्तान मुनीर मसूद मार्त, सूबाई वज़ीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक और दीगर अफसरान ने शिरकत की। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं मुल्तान से शेख अरशद अली की रिपोर्ट में। मुल्तान शहर की तरक्की और इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए सियासी व इंतज़ामी क़यादत का मुश्तरका इजलास। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास में शिरकत। इजलास में डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान, CPO मुल्तान मुनीर मसूद मार्थ, सूबाई वज़ीर बराए एनर्जी डॉक्टर अख्तर मलिक, पार्लिमानी सेक्रेटरी नदीम कुरैशी, अरकान सूबाई असम्बली सलीम लाबर, वासिफ मज़र्रात, तारिक अब्दुल्ला, मामून खुसूसी वज़ीर आला जवेद अख्तर अंसारी, दैन कुरैशी शामिल हुए। इजलास की सदारत करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हुकूमत ने इस खित्ते की तरक्की के लिए अरब रुपए के फ़ंड फराहम किए हैं। सेहत व तालीम के मनसूबों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल करने का अज़म है। किडनी सेंटर में ट्रांसप्लांट का कामयाबी से आगाज़ हो चुका है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के रूल ऑफ बिजनेस मंजूर हो चुके हैं। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट इस खित्ते में तरक्की का सफ़र तेज़ होगा। अरकान असम्बली तरक्याती मनसूबों के हवाले से ज़िले महकमों को भरपूर मुआवनत फराहम करें। अमन की सूरत हाल बेहतर करने के लिए पुलिस इक़दामात करे। इस मौके पर बात करते हुए पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इत्तलात नदीम कुरैशी ने कहा कि हुकूमत पंजाब के विज़न के तहत कौमी तामीर नौ के महकमे
کارکردگی دکھائیں۔ ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی کے پلیٹ فارم کو مزید فعال بنایا۔ اجلاس میں بات کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ملتان عامر کریم خان نے کہا کہ اراکین اسمبلی کی تجویز کردہ منصوبوں پر تیزی سے کام جاری ہے۔ کڈنی سینٹر کی توسیع کے لیے DHQ بلڈنگز میں مختلف آپشن زیر غور ہیں۔ سیوریج اور صفائی کے معاملات میں بہتری لائی جا رہی ہے۔ رواں سال 100% فنڈز کا استعمال ہر صورت یقینی بنائیں گے۔ اجلاس میں CPO ملتان منیر مسعود مارز نے بات کرتے ہوئے کہا کہ لا اینڈ آرڈر کو مثالی بنانے کے لیے تمام صلاحیتیں صرف کر رہے ہیں۔ چوری و ڈکیتی اور منشیات فروشوں کے خلاف خصوصی فوکس ہے۔ ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان ڈاکٹر خرم شہزاد کی ہدایت و احکامات پر ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ افیسر ڈاکٹر بلال عاطف کی جانب سے کورونا وائرس کے پیش نظر آکسیجن سلنڈر بیچنے والے منافع خور دکانداروں کے خلاف دبنگ کارروائی کا آغاز۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد علی جوہر سے۔ ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان ڈاکٹر خرم شہزاد کی ہدایت و احکامات پر ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر بلال عاطف کی جانب سے کورونا وائرس کے پیش نظر آکسیجن سلنڈر بیچنے والے منافع خور دکانداروں کے خلاف دبنگ کارروائی۔ حکومتی ریٹ سے زائد رقم پر لوگوں اور ہسپتالوں میں آکسیجن سلنڈر بیچنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کرتے ہوئے دکانداروں پر بھاری جرمانہ عائد کیا گیا۔ اس دوران ڈپٹی کمشنر ہیلتھ ڈاکٹر بلال عاطف نے کہا ہے کہ ایک طرف عوام کورونا کی چوتھی لہر سے پریشان ہے اور دوسری طرف عوام کی جان کے دشمن منافع خور دکاندار جانوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ ان لوگوں کے خلاف سخت کارروائیاں کی جا رہی ہیں اور عوام کو انصاف فراہم کیا جا رہا ہے۔ خبر دیں آپ کو چنیور سے، جہاں IG پنجاب کے VN کے مطابق پولیس افسران اور نوجوانوں کے ویلفیئر کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر بلال ظفر کی ہدایت پر پولیس اہلکاروں کے ویلفیئر کے لیے پولیس ویلفیئر مرکز قائم کر دیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں محمد افضل رمانہ کی اس رپورٹ میں۔ IG پنجاب کے ویژن کے مطابق پولیس افسران و نوجوانوں کے ویلفیئر کے لیے اقدامات جاری۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بلال ظفر کی ہدایت پر پولیس اہلکاروں کی ویلفیئر کے لیے پولیس ویلفیئر مرکز قائم کر دیا گیا۔ پولیس ویلفیئر مرکز کے ذریعے اہلکاروں کو مختلف سہولیات ایک ہی چھت تلے فراہم کی جائیں گی۔ چھٹی کی درخواست، پینشن، طبی امداد، اسکالرشپ سمیت 60 مختلف سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ DPO جھنگ کے حکم کے مطابق تھانہ سٹی پولیس نے SHO تھانہ سٹی جھنگ حافظ عبداللہ کی قیادت میں تھانہ ہزار کے مختلف علاقہ جات میں چھاپہ مار کر محمد نوید سمیت 4 جواریوں کو گرفتار کر لیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں شوکت اقبال۔ DPO جھنگ کے حکم کے مطابق تھانہ پولیس نے SHO تھانہ سٹی حافظ عبداللہ کی قیادت میں تھانہ ہزار کے مختلف علاقہ جات میں چھاپہ مار کر محمد نوید سمیت 4 جواریوں کو رنگے ہاتھ گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے میں سے تاش کے پتے اور مختلف برانڈز کے موبائل فون بھی برآمد کیے گئے اور ملزمان کو حوالات میں قید کر دیا گیا۔ SHO تھانہ سٹی جھنگ حافظ عبداللہ بچہ کا کہنا تھا کہ جھنگ پولیس جرائم پیشہ افراد کے خلاف بڑے پیمانے پر کارروائی کر رہی ہے۔ اور آگاہ کریں آپ کو منڈی بہاؤدین سے، جہاں ملکوال سرکل میں قتل کیس کے اشتہاریوں سمیت 13 ملزموں کو گرفتار کر کے بھاری اسلحہ برآمد کر لیا گیا ہے۔ DPO ساجد حسین کھوکر کی تھانہ ملکوال میں اس حوالے سے پریس کانفرنس بھی ہوئی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں رانا نعیم سے۔ منڈی بہاؤدین DPO منڈی بہاؤدین ساجد حسین کھوکر نے تھانہ ملکوال میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ 4 افراد کے قتل کیس میں مطلوب 5 ملزمان کو گرفتار کر کے اسلحہ برآمد کر لیا۔ انہوں نے کہا کہ ضلع منڈی بہاؤدین کو ناجائز اسلحے سے پاک کرنے کے لیے تمام تھانوں میں کارروائیاں جاری ہیں۔ ملکوال سرجیکل میں 8 ملزمان کو گرفتار کر کے بھاری مقدار میں اسلحہ برآمد کر لیا ہے۔ ملکوال شہر میں تاجروں کی سیکورٹی کے لیے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ضلع منڈی بہاؤدین کی تاجر تنظیموں اور SHO تھانہ ملکوال طارق محمود وڑائچ، انجمن تاجران کے صدر بلال نیازی، جنرل سیکرٹری رانا محمد شمشاد اور میڈیا نمائندگان کی شرکت۔ خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے دیکھتے رہیے ایج نیوز HD۔